बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उमास शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। कल दो बहुत ही अहम फैसले आए और पाकिस्तान की तारीख़ में दो इंतहाई अहम फैसले एक ही दिन आना बहुत अहमियत का हामिल है। और इसमें एक तो ज़ाहिर है कि फ़्लैगशिप और अल अज़ीज़िया रेफरेंस था, जिसमें कि मियाँ नवाज शरीफ जो है उनको 7 साल कैद हुई और आज वो कोट लखपत जेल में भी मुंतकिल हो चुके हैं लाहौर के अंदर। उनके ऊपर ये इल्ज़ाम जो कि कल फैसले की सूरत में सामने आ गया है कि 88% हिस्सा उन्होंने नवाज शरीफ साहब ने गैर मुल्की तरसीलात ज़र से वसूल किया और हिल मेटल से हासिल होने वाली जो रकूम थी उसकी बेनिफिशरी मरीम नवाज साहिबा थी, जिनको कि ये तोहफे मिले। 1165 मिलियन में से 822.75 मिलियन रुपए मरीम नवाज साहिबा को तोहफा दिया गया। हुसैन नवाज का ये दावा हक़ाइक़ के बरअक्स है कि वो अपने वालिद को माली मुश्किलात से दूर करने के लिए उनको पैसे देते थे। बहुत सारी इसमें चीज़ें, बहुत सारी डिटेल्स हैं। मसलन ये कहा गया है कि जो रकम मुंतकिल हुई है इसका मतलब ये है कि ये मियाँ साहब की रकम है, और साथ ही आगे जाके ये भी कहा गया है कि मरीम नवाज जो है वो बेनिफिशरी ऑनर है। तो इनफैक्ट इस का जो अहम नुक्ता है वो ये है कि अगर बेनिफिशरी ऑनर जो है, बेनिफिशियल ऑनर मरीम नवाज है, तो नवाज शरीफ साहब को कल सज़ा मिली है, वो उसका क्या हैसियत उसकी होगी। और अगर नवाज शरीफ साहब भी इसके बेनिफिशियल ऑनर है, जो कि असल जो वारिस हैं वो हुसैन नवाज हैं, तो फिर ये बादियुन नज़र में ऐसा है या वाकई ये साबित हो चुका है कि जो ज़राए थे नवाज शरीफ साहब वो प्रूव नहीं कर सके और हुसैन नवाज को उनके दादा ने ये जो ज़राए हैं ये दिए। तो कॉम्प्लिकेटेड सी चीज़ है, लेकिन सिर्फ सादा सी बात यह है कि कल के जो फैसला है उसके अंदर ये साफ कहा गया है कि एक खतीर रकम जो है वो मियाँ नवाज शरीफ ने ली है, और वो चूँकि मालिक नहीं थे, हुसैन नवाज थे, लिहाजा वो क्यों ली है और क्या इतनी बड़ी मद में वो पैसे ले सकते थे। क्या उन्होंने पैसे जो लिए हैं अपने बेटे से हासिल किए हैं जबकि कंपनी लॉस में भी थी, तो उसके ज़राए क्या है। बहुत सारी इसमें इंपॉर्टेंट इश्यूज है, इस पर हम ज़रूर बात करेंगे। लेकिन जो इंपॉर्टेंट दूसरा मामला है वो JIT का, जिसकी कि रिपोर्ट जरदारी साहब के खिलाफ गई है और उसमें बहुत अहम चीज़ें कल सुप्रीम कोर्ट ने बताई। उन्होंने कहा जरदारी ग्रुप बहरिया टाउन और ओमनी ग्रुप का ट्रायका है, और उसमें उन्होंने कहा कि जरदारी ग्रुप अपने ओमनी ग्रुप और बहरिया टाउन ग्रुप की जायदाद की जो खरीदो फरोख्त है और मुंतकिली पर पाबंदी उन्होंने आयद करते हुए जरदारी साहब को, मलिक जैन को और फरियाल तालपुर को भी नोटिस जारी किए और रिपोर्ट में ये हिदायत की कि वो इसके सारी जो तफसीलात है वो भी जमा करें। ये कहा गया है जाली बैंक अकाउंट से कि जरदारी साहब के जो ज़ाती अखराजात थे उसकी अदायगियाँ की गई हैं। 1 करोड़ 20 लाख से 1 करोड़ 50 लाख का खर्च जाली बैंक अकाउंट से किया जाता रहा। बिलावल हाउस के जो कुत्ते का खाना है और 28 सदक़े के बकरों के अखराजात भी इन्हीं अकाउंट से दिए गए, ये भी कल JIT ने बताया। कराची और लाहौर के बिलावल हाउस के जो अखराजात थे वो भी जाली अकाउंट से ही अदा किए गए हैं। मजमूई तौर पर 29 बैंक अकाउंट से मुतालिक तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है। 29 जाली अकाउंट्स की तफ्तीश के दौरान जो है मज़ीद जाली अकाउंट्स भी सामने आए हैं, जिसके लिए 2 हफ्ते के लिए एक और कमेटी जो है तश्कील दे दी गई है। बहुत सादा सी बात यह है कि इसमें ओमनी ग्रुप ने रकम ज़रूर अदा की है जो JIT कह रही है, और वो ये कह रही है कि ये रकम कुत्तों के खाने और बाकी जो थे उसके अखराजात उन्होंने पूरे किए। लेकिन क्या जरदारी ग्रुप की ट्रांजैक्शंस हुई, ये एक अहम सवाल है। जो फेक अकाउंट्स था उनके साथ उनका ताल्लुक बनता है। इस पे जाके उन्होंने ये कहा है कि जी तकरीबन कोई 22.72 बिलियन की ट्रांजैक्शंस हुई हैं और जाली अकाउंट से, जो कि जरदारी ख़ानदान अपने अखराजात के लिए रकम हासिल करते रहे। और फरियाल तालपुर के घर पर भी 3.58 मिलियन के अखराजात हुए। इसी जरदारी हाउस में नवाब शाह के लिए भी 8,90,000 का सीमेंट मंगवाया गया, वगैरह वगैरह। छोटे छोटे अखराजात ओमनी ग्रुप से ज़रूर सामने आए हैं, लेकिन कोई बड़ी जो ट्रांजैक्शंस हैं उसकी अभी JIT ने रिपोर्ट उनको मजीद कहा है कि जो 29 जाली अकाउंट्स आए हैं उसमें से आप निकाल के दें। सवाल बहुत सादा सा है, क्या ओमनी ग्रुप का जो ट्रायका कहा है सुप्रीम कोर्ट ने, इसमें जरदारी ग्रुप जो है वो इसका कितना बेनिफिशरी ऑनर रहा है, इसके कितने जाली अकाउंट्स हैं, उसकी स्पेसिफिक डिटेल्स जो थी वो कल सुप्रीम कोर्ट में जमा हुई कि नहीं, इसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे। लेकिन इसके अंदर जरदारी
ग्रुप के जो शेयर होल्डर हैं वो बिलावल भुट्टो भी हैं। कहा यह जा रहा है कि अब एक तलवार उनके ऊपर भी नैब रेफरेंस की जो है वो लटक गई है। इसके बाद क्या होगा? ये सारी जो पॉलिटिकल हमारी लीडरशिप है, मसलन मियाँ साहब अंदर चले गए, शहबाज साहब ऑलरेडी अंदर हैं, मरियम साहिबा गो के आज़ाद हैं मगर फिर भी आज़ाद नहीं हैं, वो तहरीक चलाएंगी कि नहीं चलाएंगी, ऑन ग्राउंड आएंगी कि नहीं आएंगी, बिलावल जो है वो किस तरह की पॉलिटिक्स करेंगे, ये दोनों पार्टियां पॉलिटिक्स कर सकती हैं कि नहीं कर सकती, क्या हुकूमत को वाकई खुल के खेलने का मौका मिल चुका है? ये एक बहुत ही अहम सवाल है, इसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे। और आज एक बहुत अहम बात राना सनाउल्लाह साहब ने की है इन हाउस चेंज में करने के लिए, यानी कि पार्लियामेंट के अंदर तब्दीली, नंबर्स की तब्दीली ला के भी हुकूमत चेंज की जा सकती है। मैं सुनवाना चाहती हूँ, उसके बाद इस पर बात करेंगे। ज़रा सुनवाइएगा। क्यों इन हाउस तब्दीली की तरफ अपोजिशन मिलकर नहीं जा रही? अगर इतना मसाइल है और हुकूमत बिल्कुल नाकाम हो गई है तो आपको किसने कहा कि अपोजिशन जो इस तरफ नहीं जा रहे? हम जाएंगे, फिक्र नहीं हम जाएंगे और उस सिलसिले में हमारे रास्ते हैं और इंशाल्लाह उन रास्तों को और ज़्यादा स्ट्रेंथन करेंगे। अच्छा, आप फिक्र ना करें, इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको उधर पार्लियामेंट के अंदर से भी खबर मिलेगी और बाहर से मिलेगी। सो इन हाउस चेंज की पहली बार बात कर रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब, यानी कि नंबर बदल के वज़ीर आज़म बदल दिया जाए। कौमी असम्बली में जनाब शिबली फराज साहब हमारे साथ हैं, कायदे ऐवान सेनेट और बहुत नामी गरामी माशाल्लाह सियासतदान है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब मोहम्मद ज़ुबैर साहब साबिक़ गवर्नर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के बहुत सीनियर रहनुमा हैं, आज इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब इम्तियाज़ आलम साहब मारूफ तज्ज़िया निगार हैं, कॉलम निगार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, लाहौर से हमें ज्वाइन करें। जनाब कायरा साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे टेलीफोन लाइन पर थोड़ी देर के बाद। आप सब लोगों को बहुत खुश आमदीद। और इम्तियाज़ साहब के पास पहले जा रही हूँ। इम्तियाज़ साहब, आपको क्या लग रहा है, अल अज़ीज़िया फ्लैगशिप से तो बरी हो गए मियाँ साहब, JIT जरदारी साहब के खिलाफ, बड़ी पिक्चर क्या नज़र आ रही है सर, सादा और आसान लफ्ज़ों में? अच्छा, वो बड़ी पिक्चर तो ये है कि अब पिछले 10 साल में जितनी पॉलिटिकल लीडरशिप थी जमहूरी ट्रांजिशन के दौरान, वो सब की सब या तो जेल में चली गई है या चली जाएगी और उनके खिलाफ केसेस होंगे। इसमें नवाज शरीफ भी हैं, इसमें जरदारी साहब भी हैं, इसमें 3 साबिक़ वज़ीर आज़म भी हैं, इसमें मौजूदा लीडर ऑफ द अपोजिशन भी हैं, साबका लीडर ऑफ द अपोजिशन भी हैं, और सुना है कि सिंध के चीफ मिनिस्टर भी जेल जाएंगे, और इस तरह काफ़ी बड़ा, और पंजाब के जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है वो भी जेल जाएंगे। तो काफ़ी वसी एजेंडा है। इसमें नज़र आ रहा है कि एक मुकम्मल खला पैदा हो गया है अपोजिशन की लीडरशिप का। अब इसमें जो ख़ास तौर पे जो मसला होगा वो पीपल्स पार्टी और PMLN का होगा कि इनकी कोई नई लीडरशिप सामने आए, और ये जो कॉम्प्रोमाइज लीडरशिप है जिसके हाथ बंद गए हैं मुख्तलिफ केसेस में और तफ्तीशों में और पेशियों में, ये सवाल उठ गया है कि सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये लीडरशिप लीड कर सकेंगे जो मौजूदा चैलेंजिंग एनवायरनमेंट हैं पॉलिटिकल फोर्सेस के लिए। तो अच्छा, शक है इस पे। हाँ। और ये पहले जो लीडर्स हैं जिनके खिलाफ केसेस हैं, बेहतर होगा कि ये अपने एक नाम क्लियर कराएं अदालतों से, और इन द मीन वाइल ये कोई नई लीडरशिप सामने लाएं जो पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती और जमहूरियत के इस्तेकाम के लिए वो कौन सी लीडरशिप हो सकती है इम्तियाज साहब, क्योंकि इसको जो इस वक्त दरपेश है उन्हें फेस कर सके? इम्तियाज साहब, फर्स्ट जो टियर है उसके ऊपर भी सारे इल्जामात लग गए, तो कौन सी ऐसी हो सकती है लीडरशिप जो कि वो अब मरियम जो है वो तो उनकी भी तो तलवार लटक रही है, किसी भी वक्त उनके खिलाफ अगर फैसला आ गया तो वो भी दोबारा जेल जा सकती है। देखिए, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि यार आपकी बड़ी आवाज कार में आ रही है। जी जी, अच्छा, ये फीडबैक थोड़ा कम करें, मैं इतनी देर में जुबैर साहब से यही सवाल करती हूँ। सर, वो कह रहे हैं कि एक सियासी खला पैदा हो गया है और पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं है। जी जी, मैं आती हूँ इम्तियाज साहब आपके पास। जी, एक तो आपने इनको इंट्रोड्यूस करते हुए कहा नामी ग्रामी, मैं भी नामी ग्रामी हूँ। सर आप तो बहुत नाम नहीं, तो आपने कहा नहीं तो मैंने कहा कि मैं पूछ लूँ आपसे इस सवाल। आप गवर्नर रहे हैं। नहीं, वो आपने कहा नहीं था तो मैंने कहा कि मुझे बड़ा अजीब सा लगा। मैं दोबारा माया नाज कह देती हूँ। नहीं। तो देखें, पॉलिटिकल लीडरशिप जो है एक फैसलों से नहीं होती है कि जी इसको बना दें या इसको बना दें। ये जो सूरत हाल है, जो आज सूरत हाल है PMLN के हवाले से, जिसमें मियाँ नवाज शरीफ जेल में हैं और मियाँ शहबाज शरीफ भी जेल में हैं। पिछले जुमेरात को जो मीटिंग हुई थी
جو میاں صاحب نے پریسائڈ کیا تھا اور میاں شہباز شریف بھی تھے، انہی کے چیمبر میں ہوئی تھی. تو اس میں اس چیز پر بالکل غور بھی کیا گیا تھا کہ اگر یہ فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے تو پارٹی کیسے رن ہوگی. سو ایک تو یہ ہے کہ ہمارا خیال یہ ہے کہ ایک ٹرانزیشن ہے یہ کچھ عرصے کے لیے ان اے سینس کہ یہ شاید 1-2 مہینے 3 مہینے کی بات ہوگی انشاءاللہ تعالی. تو ایک تو وہ ہے کہ وہ واپس آ جائیں گے اور کلیئر کرا کے آئیں گے. امتیاز عالم صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ وہ کلیئر کرانا سب سے بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ کہ پارٹی کی جو پھر اسی وجہ سے تھا کہ مشاورت کے ساتھ جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کی آپس میں مشاورت کے ساتھ آگے لے کے، بیکاز پارلیمنٹ بھی ہے. پارلیمنٹ میں ایک فائدہ یہ ہے کہ چونکہ وہ لیڈر آف دی اپوزیشن خود آ سکتے ہیں تو اس دوران جب پارلیمنٹ کا سیشن ہوتا ہے تو وہ از اویلیبل اور وہ رہنمائی بھی کرنے کے لیے اور سب کچھ کرنے کے لیے. سو وہ اتنا ایسا سچویشن نہیں ہے. اب ظاہر سی بات ہے اگر خدا نہ خواستہ یہ لانگ رن میں میاں نواز شریف یا شہباز شریف صاحب ایسے بند ہوتے ہیں تو پھر تو ظاہر سی بات ہے ایک لیڈرشپ مرج ہونے کی ضرورت ہوگی. اور یہ کوئی بھی نہیں ڈسکس کر رہا کہ جی یہ نام یا یہ نام یا یہ نام. وہ اس وقت صورتحال دیکھیں گے جیسے آئے. یعنی آپ اتنے ہوپفل ہیں کہ شہباز صاحب بھی آ جائیں گے ضمانت پہ اور میاں صاحب بھی آ جائیں گے؟ میاں نواز شریف اور ان کے خلاف کیس ہے کیا؟ مطلب آپ نے جو انٹروڈکشن میں ہی کہا تھا کہ جی 88% مجھے پاکستان کا کون سا قانون ہے جو ریسٹرکٹ کرتا ہے اپنے بیٹے کو یا فار دیٹ میٹر اینی ون، مطلب میں اور شبلی صاحب میں اپنے پروفٹ میں سے 80% دوں 100% دوں ان کو. قانون کیسے روکتا ہے؟ ہم قانون کی بات کر رہے ہیں نا. قانون کیسے روکتا ہے؟ اور اگر قانون روکتا ہے تو وہ جو کیونکہ اس کا آپ نے یہ بھی تو اسٹیبلش کرنا تھا نا کہ آپ اس وجہ سے ہمیں شک ہے. وجہ بھی تو بتانی تھی نا کہ اس وجہ سے شک ہے. جبکہ دونوں میں جو پروسیکیوشن کا کیس تھا کہ یہ بے نامی ہے، ایک میں آپ نے کہا کہ نہیں ہاں یہ بے نامی نہیں ہے، فلیگ شپ میں وہ نہیں ہے، حسن نواز کی ہے. میں بے نامی کہا کہ نہیں ہے اور وہ بالکل لیگل ہے اور سب کچھ ہے. اور وہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا ایف سی ای کے حوالے سے، وہ ایف سی ای فلیگ شپ کا حصہ ہے. لیکن سر اس میں وہ اور تھا، مطلب بہت سے لوگ یہ کہہ رہے کہ اس میں تو صرف اس بات پہ نااہلیت ہوئی ہے کہ انہوں نے شو نہیں کیے تھے پیسے، کہ تنخواہ چونکہ وہ نہیں لیتے تھے تو انہوں نے شو نہیں کیے تو وہ ریسیبل شو نہیں کیا تھا. اس میں سزا تھی کہ بیٹے سے جو پیسے نہیں لیے تو سزا ملی، کیونکہ لے چکے ہوتے تو وہ یہ ایشو نہ ہوتا. اور اس میں سزا اس لیے ملی کہ بیٹے سے پیسے لیے. یہ ویسے شبلی صاحب یہ کیوں بات بار بار کی جا رہی ہے کہ ایک تو اس کمپنی جس کمپنی کے اوپر ان کو نااہل کیا گیا تنخواہ نہ لینے پہ، اب اس سے ہی کہہ دیا گیا کہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کیس پچھلے کافی عرصے سے ہی چل رہا تھا. 100 سے زیادہ پیشیاں ہوئیں، 100 اپیرنسز ہوئیں، کراس ایگزامینیشن ہوا پروسیکیوشن کا، ان کے لائرز کا، سب کچھ. یہ ساری ڈسکشنز وہاں پہ ہوئیں اور اس ڈسکشنز کی بنیاد پہ کورٹ نے ایک فیصلہ دیا. اور اس دفعہ میں کم از کم یہ کہوں گا کہ اس لحاظ سے ایک فیصلہ ایسا دیا جو کہ ذرا زیادہ کلیئر تھا، جس میں کہ پہلے یہ کہتے تھے کہ نواز شریف صاحب پہ ایک پیسے کی کرپشن بھی ثابت نہیں ہوئی، لیکن اس میں ججمنٹ میں بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ ان پہ کرپشن ہیز بی نہیں، اس میں تو لکھا ہوا ہے نیب آرڈیننس کے، اس میں انہوں نے یہی کہا ہے کہ انہوں نے چارجز آف کرپشن ہیو بین پروون. نہیں واٹ دیکھیں دیٹ یعنی کس چیز کے کہ انہوں نے جو ہے تو کہ بھائی منی لانڈرنگ، ٹیکس ایویژن، کک بیک، بینک اکاؤنٹ، یہ تو آپ کو پورے کیس پوسٹ کے کیس کے کانٹیکسٹ میں ہونا کہ جو آپ کی عزیزیہ دیکھیں. اب میں آپ کو پڑھ کے تو یہ عزیزیہ میں انہوں نے یہ جیسے مثلا یہ کہا ہے کہ اصل جو دستاویزات تھے وہ پیش نہیں ہوئے رقوم کی ترسیل کے، اور حسن حسین اپنے زیر قبضہ اثاثوں اور جائیداد کے ذریعہ آمدنی بتانے کے ثبوت نہ دے سکے. وہ انہوں نے نہیں دیے. ہم بات کر رہے ہیں میاں نواز شریف کی، ہم ان کی یہ تو حسن اور حسین بیٹوں کی بات نہیں کر رہے. ہم بات کریں، یہی کنفیوژن ہوتا ہے. ہم بات کریں میاں نواز شریف کی. میاں نواز شریف پر کون سا کرپشن کا چارج تھا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جتنے بھی منی ٹریل میں نہیں، پوری جو منی ٹریل ہے جو کہ سمپل، میں آپ کو ایک سمپل چیز بتاتا ہوں نا، یہی چیز نہیں تھی جو آپ کے پرائم منسٹر اس وقت جو تھے نیشنل اسمبلی میں بھی انہوں نے کہا کہ جی ہمارے اثاثے ہیں اور یہ ان کی تفصیل ہے. انہوں نے نہیں العزیزیہ کی بات کر رہے ہیں نا کہ وہ ایک آپ نے جو کہا کہ جی وہ آپ نے بنائی تھی. بات کر رہے ہیں فیصلے میں کیا لکھا ہوا ہے؟ فیصلہ آپ پڑھ کے مجھے سنا دیں. میرے پاس اس وقت تو فیصلہ نہیں ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں گا
लिखा हुआ है कि आप पे करप्शन के कौन चार्जेस से साबित corruption? हुए हैं। सर, उसमें उन्होंने करप्शन कौन सी? देखिए, इस मुल्क को लूटने की भाई, और कौन सी करप्शन? सेक्शन ये कोई 14C आपकी जेब से थोड़ी निकाले, ये तो 9A पाकिस्तान के अकाउंट्स में से निकाले। 9A के तहत 9A के तहत नैब ऑर्डिनेंस मियां नवाज शरीफ 1999। साहब पे बदरुमानी वो क्या साबित हुई, करता ये है? उन्होंने कहा। मैं आपको बताता हूं, फैसले इसका में लॉजिक बताता हूं। नहीं, एक सेकंड ना, हाँ। मैं इसका लॉजिक बताता हूं। देखिए जी, ये जो रूल है, देखें इसमें दुनिया भर के कवानीन में ये होता है, जब आप किसी चीज की ओनरशिप आप मान लेते हैं, नहीं मानी ना आप जब मान लेते हैं तो कमाल कर उसमें रहे हैं। आपको बताना होगा कि आपके और ये किसने कैसे, मानी है अल अज़ीज़िया बिल्कुल की आपने ownership? मानी हुई सर, है, क्या अल सारे अज़ीज़िया की रिसोर्स ownership? आपने देखे, हर चीज मानी हुई है। आपने तो ये यार, कहा कि मेरे वाले साहब ने शिबली ये साहब, कर्जिया शिबली लिया, साहब, ये कर्जा शिबली लिया। साहब, अभी हम बात कर रहे हैं अल अज़ीज़िया की, जी। ठीक है ना? अल अज़ीज़िया की प्लीज, और मेरे सवाल का जवाब आप क्लियरली दें। मैं अल आपके सवाल अज़ीज़िया का की जवाब ओनरशिप पूछ उन्होंने रहा हूं। अल अंकल से अज़ीज़िया की बात उन्होंने करें। ओनरशिप कब मानी है? सर, उन्होंने मियां नवाज शरीफ ने कतरी लेटर से तो उन्होंने अच्छा, कह दिया सुन ना लें, कि सुन हमने, लें, उन्होंने सुन वो लें। कह नहीं पेश किया एक- कतरी लेटर। you are confusing नहीं, several नहीं, things. मैं उसी पहले डिबेट की बात You are कर रहा हूं। confusing, trying to confuse एक us. second. पहली बात यह है कि हम कंफ्यूज क्या करते हैं। पनामा के केस जब चला था तो 3-4 लोग थे एक्यूज्ड, ठीक है ना? फॉर अ मोमेंट कि हसन भी था, हुसैन भी था, मरियम भी थी, मियां नवाज भी थे। हुसैन नवाज अपना केस लड़ रहा था, हसन नवाज अपना केस लड़ रहा था, ठीक है ना? अल अज़ीज़िया की ओनरशिप मियां नवाज शरीफ ने नहीं मानी थी, सजा हुई है मियां नवाज शरीफ की। केस हम डिस्कस कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ का, वो कहते हैं हसन नवाज का या कि हुसैन वो कहते हैं नवाज का हुसैन नहीं कर नवाज रहे। के पास ये थी लेकिन सजा हुई। अच्छा, इसमें एक और बड़ा लकूना है। मैं कायरा साहब को भी शामिल कर लेती हूँ। कायरा साहब है ना हमारे साथ? जी, अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। आपको कायरा साहब, ये जो हम बात कर रहे हैं, पहले तो हम JIT के ऊपर भी आएंगे, लेकिन ये जो मियां साहब की सजा है इसके ऊपर वो कहते हैं जी मरियम नवाज को तोहफे दिए मियां नवाज शरीफ ने, और फैसले के अंदर ये कहा है फिर मियां नवाज शरीफ को सजा दी, बेनिफिशियल ऑनर तो फिर भी मरियम नवाज थी इसके अंदर, तो वो तो कहीं उनका जिक्र ही नहीं हुआ। देखिए, जहाँ तक ताल्लुक मियां साहब के केसेस का है, ये केसेस सारे वही है। ओरिजिनली मियां साहब ने जो कुछ बातें की थी अदालत के अंदर भी, उससे पहले असेंबली के अंदर भी, उससे पहले टेलीफोन टॉक्स में भी, मरियम बीबी ने भी, उनके भाइयों ने, वो सारी चीजें जब इकट्ठी करके देखी जाएं तो मियां साहब की फैमिली के पास जो जायदाद है, जो वसाइल हैं, जो ऑफशोर उनके कारोबार थे, उनके बारे में जब उन्होंने एडमिट कर लिया कि हमारे थे और हमारे वालिद साहब ने, और हमने फलां जगह से, जब पाकिस्तान से हमें बेदखल किया गया पहले भुट्टो साहब के दौर में और फिर मुशर्रफ के दौर में, तो हमने ये कारोबार किया और इनको हमने डिसमेंटल करके ये कारोबार खत्म किया, ये बेचा, यहाँ से ये कारोबार बनाया, तो वो ट्रेल एक बनी थी। उसके बारे में जो पूछा गया तो ये सारी कंपनियां उसी ट्रेल का हिस्सा है। सो लार्जर सीन तो ये है। लेकिन ये जज साहब ने क्या कहा, मैंने तो फैसला पढ़ा नहीं है और फैसला खासा लंबा है। हम फैसले के चंद जुमलों को उठा के या चंद लफ्जों को उठा के अगर बहस करेंगे तो हम हकायक पर नहीं पहुंचेंगे। यकीनन एक जज ने इतना लंबा फैसला, और ये फैसला कोई ये तो नहीं है कि यही रुक जाएगा, ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाना है और अभी इसकी फाइनलिटी नहीं है। बिल्कुल। अच्छा, लेकिन कायरा साहब आपको लग क्या रहा है, जैसे JIT पे आ जाते हैं ना, आपके लीडर के खिलाफ JIT आई है, उसमें उन्होंने कहा है कि जी ओमनी ग्रुप ने अखराजात पूरे किए। मैं तो ढूंढने की कोशिश कर रही हूँ जरदारी साहब के जाली अकाउंट, उन्होंने कहा जी 148 मिलियन रुपए जाली अकाउंट से भी निकले जो कि जरदारी ग्रुप ने निकलवाए। तो इसका तो मतलब है कि उन्होंने इस्टेब्लिश कर दिया है जाली अकाउंट्स के साथ जरदारी ग्रुप को भी। मेरा ख्याल है आसमा, जिस तरह डिबेट मीडिया में हो रही है कि JIT ने सारा कुछ फाइनली ढूंढ लिया है, रिकॉर्ड आ गया है, और जो अदालत के अंदर गुफ्तगू हुई उसको जिस तरह मीडिया में पेश किया गया, तो मेरा ख्याल है अब तो कोई जरूरत रह नहीं गई ट्रायल की। जब हकायक सारे आ गए, अगर अदालत भी मुतमईन हो गई है, मीडिया भी समझता है दुरुस्त, तो सजा दे देनी चाहिए। अब तो फर्दर किसी ट्रायल की जरूरत ही नहीं है। JIT ने सारा शिबली साहब, वैसे ये बात तो कही जा रही है कि मतलब ये अनफॉर्चुनेटली ये पहले परसेप्शन क्यों बन गया। अभी तो आप 50 लोगों की बात आपकी जमात कर रही है, तो इसका तो मतलब है आहिस्ता आहिस्ता आधी पार्लियामेंट जो है वो उधर से ही आएगी, अटियाला से। नहीं, आप मुझे बताएं। और है, मैं तो ये कह रहा हूँ कि भाई जो होना था, अगर JIT की रिपोर्ट फाइनलिटी इख्तियार कर गई है, उसमें इतनी मुसद्दका चीजें हैं, अगर अदालत भी इससे मुतमईन है, मीडिया भी मुतमईन है, तो फिर फर्दर उनको कोई मौका नहीं देना चाहिए, फिर इस मामले को खत्म और उनको सजा सुनाते भी चाहिए। सही बात है जी। शिबली साहब आप कर दे, फिर मैं ब्रेक पे जाऊं। देखिए, पहली बात तो ये कि बातों से तो यही जाहिर हो रहा है जुबैर साहब की भी और कायरा साहब की कि इस मुल्क में करप्शन कभी नहीं हुई है। इनके लीडरान बिल्कुल दूध से धुले हुए हैं। इन्होंने
उस पे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट पे इन्होंने अपना गुजारा किया है और इनके पास कुछ भी नहीं है। अगर आप इनका बैकग्राउंड देखें, आप इनकी जब से ये सियासत में आए, नवाज शरीफ साहब के केस में जो ये 84 में जब ये फाइनेंस मिनिस्टर बने उस वक्त उनकी क्या हैसियत थी, और इसी तरह जरदारी साहब बेनज़ीर भुट्टो साहबा से शादी से पहले उनकी क्या हैसियत थी, और अभी आप उनके रिसोर्सेज देखें। आप मुझे बताएं, हम भी सियासत में हैं, हमारी तो आप अगर बिजनेस देखें तो हमने तो बिल्कुल जैसे नोज डाइव किया है, हमने तो नहीं, वो तो हमारी पार्टी में सियासत में नहीं, देखें हमारी पार्टी में नाअहल हो गए ना इनको ना मिलके जी देखें जहांगीर तरीन मिल जाता है। देखिए जहांगीर क्या हुआ है, फैसल वाडा को क्या हुआ है, जहांगीर तरीन को क्या हुआ है, आप बताएं ना, आप बताएं। जहांगीर तरीन ने तो खुद एग्री किया है। नहीं देखें वो जो इनसाइड ट्रेडिंग, देखें उनको तो उनकी जो अदालत में गए उनका तो हो गया, तो हम बात तो ये है कि वो नाअहल हो गए, प्राइम मिनिस्टर था या नाअहल हो गए, सदर था, नाअहल हो गए ना। बिल्कुल। अच्छा, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेना चाह रही हूँ। जो सवाल कायरा साहब ने उठाया है वो इम्पोर्टेंट है। वो ये कह रहे हैं कि अगर ये सब कुछ हो गया है और आपने फैसला कर लिया है कि ये जाली अकाउंट्स भी जरदारी साहब के हैं और मियां साहब भी करप्ट है, तो सजा दें, फिर इसके बाद और क्या है? क्या वाकई 50 और लोग जो है वो जेल जाने वाले हैं? एक छोटी सी ब्रेक, इसके बाद हम बात करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। इम्तियाज साहब, ये जो सिलसिले चल पड़े हैं अब इसमें, अब जैसे ये JIT वाले में कहा जा रहा है कि शेयर होल्डर हैं बिलावल भी, तो क्या आपको लगता है कि बिलावल का मुस्तकबिल भी किसी नैब रेफरेंस के उसमें नजर आ रहा है आपको, कि कोई रेफरेंस आएगा उनके खिलाफ भी? देखिए, बिलावल, मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी के पास बेहतरीन ऑप्शन यही है कि बिलावल भुट्टो जो है वो इन केसेस से अलहदा रहें, और जहाँ कोई उनका किसी कंपनी के हवाले से कोई ताल्लुक बनता है उससे वो डिसोसिएट हो जाए। और जरदारी साहब जो है वो बड़े माहिर हैं, पहले भी 12 साल जेल में रहे हैं और वो ये केसेस लड़ सकते हैं, पहले भी लड़े हैं उन्होंने, अब आइंदा भी लड़ेंगे। लेकिन पीपल्स पार्टी को के लिए एक बड़ा क्राइसिस ये आने वाला है कि अगर उन्होंने लपेट लिया बिलावल को भी। दूसरी तरफ ये है कि मुस्लिम लीग के लिए भी एक ऑप्शन है उसकी सूरत में, मरीम नवाज़ की सूरत में। मरीम नवाज़ पे जो केस था फ्लैट्स के हवाले से, लंदन फ्लैट्स के हवाले से, उसमें उन्हें हाई कोर्ट का, हमने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला देख लिया है, उससे उन्होंने बरिल ज़िम्मा करार दे दिया, और साथ वो जो उसका फ़ॉन्ट का मसला था उस पर भी कोर्ट ने भी राय दे दी थी। तो ये इनके पास ग्राउंड है कि जनरेशनल चेंज आ जाए लीडरशिप में। अब वैसे भी देखिए कि ये लोग 70 की उसमें आ गए हैं और ये आइंदा 2-3 साल, ये 4 साल केसेस चलेंगे, जरदारी साहब पे भी चलेंगे, नवाज शरीफ साहब पे भी चलेंगे। कतई नज़र कि इनमें क्या हकीकत है क्या नहीं है, लेकिन हम देख रहे हैं कि एक यकतरफा सी और एक भरपूर यकतरफा जो अकाउंटेबिलिटी है वो चल रही है। और जैसे कारा साहब ने ठीक कहा है कि मीडिया पे ट्रायल हो रहा है और एक सबरी किस्म की जजमेंट्स हम देख रहे हैं। अच्छा, ये इसका तो मतलब ये हुआ ना कायरा साहब के स्मूथ सेलिंग है गवर्नमेंट के लिए ना। अगर कुछ अर्सा भी ये चलते हैं, 6 महीने, साल, ये केसेस ऐसे चलते हैं, तो गवर्नमेंट को तो कोई खतरा नहीं है, स्मूथ सेलिंग है बिल्कुल। नहीं, वो आत्मा कहते हैं ना कि गवर्नमेंट को तो सतही खैरा ने जब आपके पास सारी सपोर्ट हासिल हो, जो लाने वाले हैं वो आपको चला रहे हो, तो फिर ठीक है। लेकिन इससे हटके हम भी तो चाहते हैं ये गवर्नमेंट चले। हम कहते हैं, कब कहते हैं ये गवर्नमेंट न चले? ये तो गवर्नमेंट खुद अपने लिए खड्डे खोद रही है। आप मीडिया वाले एक तरफ, कौन सी जमात है जिसने ये दुआएं नहीं की, जिसने इनको नहीं कहा कि आप आगे बढ़ें? ये तो अब खुद अपने लिए खड्डे खोदते चले जा रहे हैं। वरना हर जमात ने कहा कि हम चाहते हैं कि ये जमात अब आ गई है, जैसे भी इलेक्शन हुए हैं, अब ये आगे बढ़े और गवर्नमेंट अपना काम करे। अच्छा, लेकिन ये आपको लगता है कि इन हाउस चेंज की बात जो राना सनाउल्लाह ने की है, बात करना चाहता हूं। जी इम्तियाज साहब, कायरा साहब को एक बात मैं कहना चाहता हूं कि सिंध के चीफ मिनिस्टर और उनकी काबीना के कुछ लोग, उनकी डिस्क्वालिफिकेशन का या उनके खिलाफ केसेस का इम्कान है और उनकी गिरफ्तारियां हो सकती हैं। सिंध की गवर्नमेंट को के बारे में इन लोगों को सोचना चाहिए, क्योंकि असल मामला है NFC अवार्ड को बदलने का, और 14वीं तरमीम के मामले में तो कुछ हो नहीं सकता, लेकिन NFC अवार्ड के लिए सिंध गवर्नमेंट एक रुकावट है, बाकी तो सब ऑन बोर्ड है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, एग्जैक्टली। गवर्नमेंट क्राइसिस ना हो जाए। अच्छा,
یہ شبلی صاحب آپ میں قاہرہ صاحب سے پوچھ لوں ہم نے قاہرہ بہت صاحب سارے کیسز کا سامنا کیا ہے، ابھی کریں گے، اور میرا خیال یہ ہے کہ شاید ہمارے طاقتوروں کو اس بات کا کچھ خیال آ جائے کہ اس سے ملک کو پہلے ہی ناقابل تلافی نقصان نہ کہیں ہو جائے۔ ہاں، جو اکاؤنٹیبلٹی کا ایشو ہے، جس سے بھی کوئی گناہ غلطی کی ہے وہ اپنی سزا بھگتے گا، ہم کسی کی کرپشن کے دفاع والے نہیں ہیں۔ سی ایم صاحب کو اگر بلایا جائے گا، سی ایم کے اوپر ابھی تک تو کوئی الزام ایسا آیا نہیں میڈیا میں یا کسی جگہ پہ، نہ ان کو کسی انویسٹیگیشن میں شامل کیا یہ گیا۔ سر جے آئی ٹی کے اندر تو وہ ٹرانزیکشنز ایز فائنینس منسٹر ان کے آئی ہے نا، اگر یہ تین ہوا تو reference۔ وہ پیش کریں گے۔ اچھا آپ جی آپ کہہ رہے تھے کہ کوئی این ایف سی کے ریفرنس میں نہیں، کوئی دیکھیں، خطرہ نہیں ہے سندھ گورنمنٹ کو یا کوئی ایسی چیز نہیں؟ نہیں دیکھیں، یہ ان چیزوں کو استعمال کرنا وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ اگر آپ دیکھیں، اگر آپ اس پہ جب کرپشن کے چارجز آپ پہ ہوں، اگر آپ اس کے پیچھے چھپ جائیں کہ جی 18 ترمیم کو چھڑے جانے کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے، کبھی آپ جمہوریت کے پیچھے چھپ جائیں، یہ چیزیں جو ہے نا یہ بالکل غیر مناسب ہیں کہنی، بیکاز اس سے ایک تو یہ ہے کہ آپ ملک کا جو ایک مروجہ ایک نظام ہے اس کو آپ چھیڑ رہے ہیں، اس کو آپ کنٹروورشل بنا رہے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جی دیکھیں، میں آؤں گا اس پہ کہ اس پہ کلیئرٹی ہو۔ زبیر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ زبیر صاحب کو یہاں بیٹھے نہیں چاہیے، ڈیفینڈ ہی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جو جس طرح کے الزامات اور جس طرح کے فیصلے آئے ہیں، عزیزیہ کی میں اب بات کرتا ہوں۔ دیکھیں ہوتا کیا ہے، نارملی جب آپ کو ایز اے پارلیمنٹیرین یا کسی بھی پبلک آفس ہولڈر یا ایون آپ گورنمنٹ کی کسی کی اس کے بھی ہوں، تو لوگ یہی کرتے تھے پہلے کہ اپنے بچوں کے نام پہ چیزیں کر دیتے تھے، یہ ایک بڑا طریقہ تھا۔ تو پھر یہ لاس ہوا کہ جی اس میں جو آپ کے بچے ہیں، بیوی ہیں، ان کے سب پہ وہ ہوگا۔ عزیزیہ میل بھی جی بنائی گئی، اس کے سارے پروفٹ جو ہے 88% وہ آتے تھے نواز شریف صاحب کو، اور جو باقی 10% تھے، یعنی 98%، 10% یہ جو ہے تو امپلائیز جو ہے نا، جو ان کے ڈرائیور، کوکس، اس قسم کے لوگوں کو بناتے، وہ پیسے دیتے تھے مریم کو۔ مریم نواز جو ہے وہ، یا مریم صفدر، وہ اسے پراپرٹیز خریدتے تھیں۔ اب دیکھیں یہ تو طے ہے کہ کوئی انہوں نے اپنے نام پہ نہیں کیا، لیکن یہ لنک بڑا کلیئرلی اسٹیبلش ہوتا ہے کہ انہوں نے اپنے سرکاری عہدے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ پیسے تھرو منی لانڈرنگ باہر بھیجے، بیکاز کسی جگہ پہ یہ منی ٹریل نہیں ثابت کر سکے کہ یہ پیسے جو ہے تو یہ پیسے اڑ کر نہیں گئے ہیں۔ یہ دیکھیں کسی بھی بندہ، زبیر صاحب کو پتا ہے، ثبوت ضروری ہے، ثبوت ضروری ہے۔ نہیں، اچھا اس میں دیکھیں فیصلے کے اندر انہوں نے لکھا ہے، انہوں نے فیصلے کے اندر لکھا ہے کہ یہ ان کے بہت زیادہ یہ کرپشن کے الزامات ہیں ان کے اوپر، اور بدعنوانی ثابت ہوئی ہے۔ لیکن جو سوال ہے وہ وہیں کا وہی ہے کہ اگر سابق وزیر اعظم نے کرپشن کی ہے اور عزیزیہ مل کے ذریعے سے، ہل میٹل کے ذریعے سے کی ہے، تو وہ پروفٹ اپنے بیٹے سے لے رہے تھے، اور وہ منی ٹریل ان کو جو دینی تھی ہل میٹلز کی وہ نہیں دی۔ اچھا آپ مجھے بتائیں، میں آپ بالکل دیں، میں تھوڑا سا ختم کرنا، آپ مجھے یہ بتائیں اگر ایسی بات تھی۔ یہ تو ہم نے دیکھا کہ پاکستانی کلچر میں باپ بیٹا رشتہ داروں کا بڑا ایک لنک ہوتا ہے، بڑا قریبی ہوتے ہیں۔ یہ سارے قصے میں انہوں نے بیٹوں کو تو بھجوا دیا، وہ تو ہو گئے بھگوڑے ہو گئے، وہ تو کہتے ہیں جی ان میں پاکستان کا قانون ہی لاگو نہیں ہوتا۔ ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ اب اگر ان میں اتنی کلیئرٹی تھی تو ان کے بیٹے آتے یہاں پہ، وہ ثابت کرتے، عدالتوں میں جاتے، اپنے باپ کے ساتھ کھڑے ہوتے، کیونکہ یہ باپ کی وجہ سے ہی وہ آج جو ہے نا جو ارب پتی بنے ہوئے ہیں، باپ کی وجہ سے۔ لیکن یہ ایک اچھا طریقہ، ایک کنوینئنس تھی کہ جی باپ کہے کہ جی یہ میرے باپ نے دی، بیٹے سے پوچھیں، بیٹا کہے کہ جی میرے دادا سے، یعنی ایک ایسا وہ گھن چکر بنا دیا جس میں ثابت کرنا ہے نا۔ ظاہر ہے یہ تو ثبوت کے اوپر صحیح بات ہے۔ جو بھی یہ کہ یہ موریلٹی کی باتیں کر رہے ہیں، نہیں موریلٹی نہیں، یہ بالکل ایک ابھی آپ بات کر رہے تھے ایکوزیشن آف ایسٹ ہے، ایکوزیشن آف ایسٹ ہے نا۔ دیکھیں بالکل صحیح بات ہے کہ بینامی کا ایک قانون ہے، اور بینامی کے لیے کہ جی اگر آپ اپنا نام نہیں یوز کرتے، لیکن کوئی نہ کوئی آسمان لنکیج آپ کو اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے۔ مثال کے طور پر میں اپنے بیٹے کو 5 کروڑ روپے دوں آج، اور وہ 3 مہینے جا کے ایک گھر خریدے اپنے نام سے، اور وہ کہے کہ یہ اس کا گھر ہے، تو لنکیج یہ ہوگا کہ میرے جو 5 کروڑ گئے تھے اس کے اکاؤنٹ میں، وہی 5 کروڑ وہی یا جو بھی ہے، سو دیر ہیز ٹو بی سم لنکیج، تھرو چیک ناٹ تھرو کیش، کیش یا چیک یا جو بھی ہے، میں کہہ رہا ہوں لنکیج یار، میں ہنڈی یا حوالہ جو ہے وہ اس پہ نہیں، سن لینا، میں کہہ رہا ہوں لنکیج کوئی نہ کوئی ہونا چاہیے، وہ اس میں میں نہیں جا رہا۔ بات یہ ہے آفٹر 2.5 years of probe there is not a single incident that has been established کہ جی یہ اس سے میاں نواز شریف کا۔ دوسری بات یہ ہے
کہ میاں نواز شریف کے ایک میں اور لاجیکل بات کر دوں, کسی دنیا میں یہ ہم لیگل کیس کی بات کر رہے ہیں, 88% ہو یا 100% ہو, اس میں کوئی بار نہیں ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جب وہ ایک سیکنڈ سن لیں, 88% جب آئے میاں نواز شریف نے وہ شو کیا اپنے کھاتوں میں, ٹھیک ہے, اپنے ریٹرنز میں شو کیے, اور انکم ٹیکس اتھارٹیز نے اس کو کنسسٹنٹلی اوور دا ایئرز ایکسیپٹ کیا. اگر وہ ایکسیپٹ نہ کرتے کہ جی یہ آپ کی لیجٹمیٹ آپ کی انکم ہے, یہ کیونکہ ابھی تو یہی ہے نا کہ آپ کی انکم ہے نا, اگر آپ اونر ہے تو آپ کی انکم ہے, تو اس پر 30% یا 35% ٹیکس مانگتی انکم ٹیکس. انکم ٹیکس آج بھی ان کے انڈر ہے نا, ان کے انڈر ہے نا. ایف بی آر کو کہیں کہ سب سے پہلے تو وہ نوٹس دے میاں نواز شریف کو جو وہ آئے تھے, ان کے کھاتوں کو آپ نے اپروو کیا ہے نا. کلیئر کروں, دیکھیں ان کو یہ بتا رہے ہیں, یہ جب پہلے آئے نا 1992 میں انہوں نے ایک بل پاس کیا, نہیں میں سنائے نا, جس میں کہ آپ کو فورن ریمیٹنسز جو بھی آئیں آپ اس کا کوئی سوال و جواب نہیں کر سکتے. یہ قانون ہے, یہ قانون ہے, یہ قانون نہیں بنایا, تو قانون یہ بیسیکلی ہونا چاہیے تھا. ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جج صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ آپ کی انکم ہے, آپ اونر ہیں, تو آپ کی انکم ہوگی نا. آپ ریمیٹنس کی بات کر رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انکم ٹیکس میں شو کریں, جب ریمیٹنس آئی شو کر سکتے ہیں نا, اس میں میں ایگری کرتا ہوں, وہ ایگری کرتا ہوں کہ شو کر سکتے ہیں. اسی کے اوپر رہا, اور میرا خیال ہے کہ ابھی تک نہیں, کرپشن یہی ہے کہ آپ نے وایا 90 لاکھ پاکستانی منی لانڈر کر کے واپس 30 لاکھ پاکستانی جو ہیں, 30 لاکھ پاکستانی جو ہیں جو مڈل ایسٹ سے پیسہ بھیجتے ہیں, نہیں صحیح طریقے سے بھیجتے ہیں, تھرو بینکنگ چینلز بھیجتے ہیں, 100% بھیجتے ہیں, ان پہ کوئی ٹیکس نہیں ہوتا. نہیں سن تو لیں, ان پہ کوئی فورن ریمیٹنس پہ کوئی ٹیکس نہیں ہے. اچھا وہ پیسے بھیج رہے ہیں جی, تو اس کا مطلب ہے جو بھی بیٹا اپنے باپ کو پیسے بھیج رہا ہے یہاں, اس پر وہی قانون لگے گا جو نواز شریف پر لگے گا. بیکاز آپ نے ابھی تک کوئی ایک لنکیج نہیں بتایا کہ یہ دیکھیں ہم نے سائن پکڑ لیا, یہ دیکھیں ہم نے اکاؤنٹ پکڑ لیا, یہ دیکھ لیں ہم نے اونرشپ پکڑ لی. سر فیصلے کے اندر ایسی بات اچھا دوسری دوسری بات یہ شیل کمپنیز بنائی ہوئی ہیں. اچھا ایک سیکنڈ, اگر وہ شیل کمپنی ہے تو لندن والی کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں لندن والی کمپنی پیسے سے بنی سعودی عربیہ والے سے. اچھا میرا خیال ہے کہ یہ جو ہے سر یہ چیلنج ہوگا کورٹ میں, دوبارہ یہ لوگ بھی جائیں گے کورٹ میں, نیب بھی جائے گا, 1.5 سال سے چل رہا ہے, بالکل چل رہا ہے. لیکن میں آپ عوام کو گمراہ نہیں کریں, میں تو بتا رہا ہوں نا, کرپشن یہ ہوئی ہے کہ آپ نے منی یہاں سے پیسے لے کے یا باہر کمیشنز لے کے آپ نے, وہ تو ایگزائل میں بیٹھے تھے, ایگزائل میں پولیٹیکل سچویشن پہ آتی ہوں, 2001 میں بنی ہے وہ کمپنی. دیکھیں بات سنیں, میری بات سنیں, پیسے بالکل. اچھا میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں سر, بریک کے بعد ہم ضرور بات کریں گے. یہ جو بحث ہے یہ سمٹنے والی نہیں ہے, ان کے وہ اپنا ڈیفنس کریں گے, آپ اپنا ڈیفنس کریں گے, مگر میں ایک سوال چھوڑ کے جا رہی ہوں جو کہ بریک کے بعد میں آؤں گی کہ سر سنیں تو اس طرح سے یہ جو صورتحال بننے جا رہی ہے, کیا واقعی کوئی تحریک نہیں ہوگی, کیا واقعی اسموتھ سیلنگ ہوگی, کیا گورنمنٹ کو کوئی خطرہ نہیں ہے؟ تو رانا ثناء اللہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ ان ہاؤس چینج کی طرف جا سکتی ہے, وزیر اعظم کے خلاف کیا عدم اعتماد آئے گا؟ بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. وقت کم رہ گیا ہے, آپ زبیر صاحب جی آپ پوچھ لیں جلدی سے تاکہ ہم جواب بھی جلدی سے لیں. ہمیں چاہیے جو آج ہم نے پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ علیمہ خان اور جتنے بھی ان کے لیڈرشپ ہے جنہوں نے آف شور خود ایکسیپٹ کیا ہے, ہمیں فل ڈسکلوجر چاہیے کہ وہ ارن کب ہوا تھا, اس کا انہوں نے ڈسکلوجر کیا کیا تھا اپنے ویلتھ اور ٹیکس ریٹرنز میں, کب کب کیا تھا, اور یہاں سے پیسہ کیسے بھیجا تھا. بڑے سیدھے منی ٹریل مانگ رہے ہیں. تو علیمہ خان صاحبہ نے دی, نہیں دی, اچھا وہ کہتے ہیں نہیں, ان کو تو پینلٹی لگائی ہے. ایک سوال پہلے سوال سن لیں. دوسرا جو سعد رفیق اور آپ نے ابھی نواز شریف صاحب کا بھی کہا اور شہباز شریف کا بھی کہا, وہ نیب نے لگایا کہ لیونگ بیونڈ مینز, کہ جی آپ کے جو لیونگ سٹینڈرڈ ہے وہ آپ کی سورسز آف انکم سے مناسبت نہیں رکھتا. پلیز اگر 21 کروڑ عوام میں اگر کوئی باہر سے آئے نا, وہ کہیں کہ ایک کو پک کریں جس پر انویسٹیگیشن ہو, وہ ہے مسٹر عمران خان. سب سے بڑے گھر میں رہتے ہیں ماشاءاللہ, نوکر چاکر, بھائی اتنے بڑے گھر کے نوکر چاکر تو ہوں گے نا, ان کو پتہ ہے یوٹیلیٹی بلز, ان کا گھومنا گھمانا پچھلے 10 سال سے, میں آگے اس سے اور پیچھے نہیں جا رہا, یہ نہیں بتانا کہ وہ انہوں نے بنایا کیسے, میرا سوال ہی وہی نہیں ہے. ان کی جو یہ سارا ہوتا ہے, جو وہ سورس اپنی شو کرتے ہیں, جتنا وہ ٹیکس دیتے ہیں,
اس میں تو وہ 1 مہینے کا بھی نہیں خرچہ سر پورا تو ہوتا. لوگ ان کو محبت سے دیتے اچھا ہیں نا. اب ان کی محبت آ گئی. سعد رضوی کے لیے محبت کسی اور کی نہیں ہو نہیں، نہیں، سکتی, نواز شریف کے لیے نہیں ہو سکتی, شہباز شریف کے لیے نہیں ہو میں سکتی. سمجھا تو بتا دینا. کھودا پہاڑ نکلا چوہا. اچھا. بتائیں. دیکھیں علیمہ نکلا خان چوہا. صاحبہ کی دیکھیں میری میں تھی. عمران خان کی پہلے بات کر رہا ہوں. پہلی اچھا. بات تو یہ ہے کہ عمران خان کبھی کسی سیاسی عہدے پہ یار ہم کچھ اور سوال میں پوچھ رہے ہیں بتا رہا ہوں نا, میں بتا رہا ہوں, میں سیاسی عہدے کا نہیں ہوتا, آپ کو نہیں تمام میں آپ ریکوائرمنٹس پوری کو کرنی میں ہوتی ہیں. ایک سیکنڈ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ وہ ایک یہ ان کو نہیں ریکوائرمنٹس میٹ کرنی. ایک سیکنڈ ایک انٹرنیشنل سپر سٹار کرکٹر تھے, میں نے کیا کہا تھا, جواب پروفیشنل کرکٹر. نہیں یہ غلط ہے, یہ غلط. ہے. میری ایک بات سنیں, ٹھیک ہے, 25 سال ہو گئے. دوسری بات آپ کہتے ہیں کہ ان کا گھر کا یہ واحد, حالانکہ ہی واز ناٹ, وہ عدالت نے کہا سر میں ایک 40 سال کا پرانا ریکارڈ منی ٹریل دے رہے ہیں. میں نے کہا کہ سر انہوں نے کورٹ میں ثابت میں کیا. کچھ اور بات کر رہا ہوں. اچھا اب آتے ہیں کہ جی آپ کہتے ہیں کس طرح, میں کہہ رہا ہوں گھر کیسے چلتا ہے. دیکھیں گھر کیسے اچھا وہ چلتا کہتے ہیں ہے. اخراجات کچن کے اخراجات دیکھیں میں جو عمران خان کو اس جانتے ہیں, اور میں پورے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں, عمران خان جیسی سادہ زندگی میرا خیال ہے کہ میں بھی نہیں گزارتا. کتنے سادے ہیں, سب سے بڑا گھر ہے پورے اسلام آباد میں گھر ہے. پرائیویٹ جیٹس میں سفر کرتے ہیں, سب سے لگزریس کارز میں سفر کرتے ہیں, اچھا، سب سے خوبصورت عورتوں کے ساتھ ڈائن آؤٹ کرتے ہیں, اور ہیں بڑے سادہ. نہیں آپ اپنے لیڈر کی کرپشن کو اس آرگومنٹ پہ, بیکاز آپ کے لوگ جواب دے دینا. میں جواب تو دے رہا ہوں نا کہ کیا جواب دیتے ہیں. ایک شخص تھے, وہ کون پے کرتا ہے, نہیں خود پے کرتے ہیں, خود پے کرتے ہیں, بالکل خود تو پے وہ جو کرتے ہیں. ٹیکس میں اپنا ریٹرن شو کیا اس سال, جی ہاں, اس سال انہوں نے اپنے ٹوٹل انکم شو کی ہے, وہ تقریباً 7 لاکھ کی ہے. اچھا 7 لاکھ میں تقریباً 60,000 روپے پر منتھ ہو گیا. ٹھیک ہے, کتنے, ایک سیکنڈ, نہیں ایک سیکنڈ یار جو آپ کی طرح جب آپ مجھے بتائیں, مجھے یہ اچھا میرا اس کا جواب ہے. سوری لاسٹ کوشچن. نہیں ان کے ادھر جو